अल्ताफ हुसैन साहब और मुफ्ती तारिक मसूद साहब एक पेज पर आ गए हैं कैसे। इसके अलावा फनकार अदनान सिद्दीकी हैं, उन्होंने लड़कियों को मक्खी कह दिया है, उसके बाद तूफान आ गया है। इन 2 पॉइंट्स पे व्लॉग में बात करेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फहद है। सबसे पहले बात करते हैं मुफ्ती तारिक मसूद साहब के एक ताज़ा बयान के हवाले से। वो कराची में डाकू राज पे बहुत ही तंग आ गए हैं और जज्बाती हो गए हैं, और गुस्से में आके उन्होंने एक तजवीज पेश की है और कहा है कि कराची वालों को चाहिए कि वो असलहा खरीद लें और असलहे से अपनी हिफाजत करें, क्योंकि जो इंतजामिया है, पुलिस है, वो कराची वालों की हिफाजत करने में नाकाम है। और कराची में चोरों डाकुओं की जो तादाद है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब की इस बयान के बाद एक हंगामा बर्पा हो गया है और लोग आपस में बहस कर रहे हैं। तो मुफ्ती साहब ने जो बात कही है वो अल्ताफ हुसैन साहब कई बार कह चुके हैं। तो उन्होंने ये कहा था कि कराची वालों, आप अपना टीवी वीसीआर भी बेच दें अगर आपको बेचना पड़े, और आप असलहा खरीदें और अपनी हिफाजत करें। और जो मुफ्ती तारिक मसूद साहब हैं और अल्ताफ हुसैन साहब हैं, इन दोनों साहिबान को ये बात कहने की नौबत इसलिए आई क्योंकि इन्होंने देखा कि जो पुलिस है और इंतजामिया है वो कराची वालों की जान और माल बचाने में नाकाम हो चुकी है। बल्कि अगर ये कहा जाए कि कराची के चोर मुकामी हैं और ना पुलिस मुकामी है, तो ये बिल्कुल ठीक बात होगी। अगर हम इस साल की बात करें तो कराची में 52 लोगों को मार दिया गया है, गोलियों से भून दिया गया है चोरी डकैती के दौरान। और रमजान के महीने में सिर्फ 11 लोगों की जान ले ली गई है। अब इस हवाले से ना 2 पॉइंट हैं और लोग मुख्तलिफ बात कर रहे हैं। देखिए, जो अल्ताफ हुसैन साहब हैं और जो मुफ्ती तारिक मसूद साहब हैं, उन्होंने ये बात खुशी से नहीं कही बल्कि मजबूरी में की है और तंग आकर की है, क्योंकि जो इंतजामिया है, जो पुलिस है, जो सिंध हुकूमत है, वो आवाम को तहफ़्फ़ुज़ देने में नाकाम हो चुकी है। और जो मासूम अवाम है वो अपनी जान और माल से महरूम हो रहे हैं। तो इसलिए इन साहिबान ने कहा है कि जब कराची वालों के पास असलहा होगा तो फिर चोर डाकुओं को खौफ होगा, वो डरेंगे कि हम वारदात करने जा रहे हैं तो ये हमें सामने से गोली मार सकते हैं और हम फंस सकते हैं, पकड़े जा सकते हैं, बल्कि हम जहन्नुम वासिल हो सकते हैं। यानी अगर शहरियों ने गोली मार दी तो इससे मौत हो जाएगी। तो बहुत सारे जो चोर डाकू हैं वो डर के मारे कराची वालों पे वार करना और चोरी डकैती करना छोड़ देंगे। तो ये बात तो बिल्कुल सही है। अब जो दूसरा इस हवाले से पहलू है, जो दूसरे माइंडसेट के लोग कह रहे हैं कि अरे भाई, अगर हर किसी के पास असलहे वाला लाइसेंस आ गया तो हर किसी के पास तो सब्र बर्दाश्त और हौसला नहीं होता। बहुत सारे लोग जज्बाती होते हैं और बहुत सारे लोग अदम बर्दाश्त का शिकार होते हैं। वो जरा सी बात पे गुस्से में आ जाते हैं, और अगर हर किसी के पास असलहा होगा तो फिर तो बात यह है कि जरा जरा सी बात पे गोलियां चल जाएंगी। और लोग ऐसे भी होंगे जो चोर डकैत का इल्जाम लगा के आपस में एक दूसरे से जो है वो दुश्मनी निकाल लेंगे। तो इस बात में भी दम है और बिल्कुल ठीक है। और यहाँ पे आती है रियासत का किरदार जो होता है, रियासत की जिम्मेदारी। तो वो ऐसे लोगों को असलहा दे, ऐसे लोगों को लाइसेंस दे जो उसको डिजर्व करते हों, और उससे पहले इन लोगों का जो नफ्सियाती टेस्ट लिया जाए और उन्हीं लोगों को दिया जाए। इसके अलावा मजमूई तौर पे कौम की जहनी तरबियत की जाए और उनको मालूम हो कि चोरों डाकुओं से कैसे निमटना है और असलहे का इस्तेमाल कब और कैसे करना है। लेकिन यहाँ पे बात वही आ जाती है कि रियासत के किरदार की। और अगर हम सिंध की बात करें, बल्कि अब तो पंजाब में भी महंगाई इतनी हो गई है और चोरियों डकैतियों में बहुत ज्यादा इजाफा हो गया है। अगर हम सिर्फ सिंध की बात करें तो सिंध में ये चोरियां डकैतियों का सिलसिला नया नहीं है, बहुत पुराना है। और इसी वजह से मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने और अल्ताफ हुसैन साहब को ये कहने की जरूरत हुई थी। अल्ताफ हुसैन साहब ने तो ये बयान कई दिहाइयों पहले दिया था, क्योंकि जब टीवी वीसीआर का जमाना था, और अब हमने देखा है कि वीसीआर का जमाना गुजर गया है और अब तो केबल का जमाना भी गुजरने वाला है, और अब नेटफ्लिक्स का दौर आ गया है। तो इसकी यही वजह थी कि जो रियासत है, जो सिंध हुकूमत है, वो अपना जो हिफाजत वाला किरदार है, माँ वाला किरदार है, सिक्योरिटी देने में नाकाम हो गई थी। तो लोग ये सोचने पे मजबूर हो गए थे। अगर हम अमेरिका में देखें तो वहां पे ये कानून है कि हर शहरी अपनी हिफाजत के लिए असलहा रख सकता है।
لیکن وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ ہیں وہ اشتعال میں آ جاتے ہیں، جو مختلف ذہنی نفسیاتی بیماریوں کا شکار لوگ ہوتے ہیں، تو وہ ذرا سی بات پہ غصے میں آ کے گن نکال دیتے ہیں، اور اسکول میں جیسے دیکھتے ہیں کہ ہم اسکول کالجوں میں جو بچوں کا، طالب علموں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، تو وہ غصے میں آ کے گنس نکال لیتے ہیں اور کلاس میں گولیاں برسا دیتے ہیں، اور کئی لوگ مر جاتے ہیں۔ حالانکہ امریکہ میں دیکھا جائے تو وہاں پہ انسانی حقوق اور سہولیات عوام کو حکومت بہت زیادہ دیتی ہے، لیکن وہاں پہ پیٹ بھرا ہوتا ہے، اس کے باوجود جو ہے وہ لوگ گنس کا غلط استعمال کرتے ہیں۔ اکثر لوگ نہیں کرتے، چند لوگ کرتے ہیں، لیکن جب اتنی ہلاکتیں ہو جاتی ہیں تو وہ ایک بہت بڑی خبر بن جاتی ہے۔ تو پاکستان کے ایک الگ مسائل ہیں، پاکستان کا موسم الگ ہے، کلچر الگ ہے، لوگ الگ ہیں، امریکہ کا موسم الگ ہے، کلچر الگ ہے، لوگوں کا ذہنی اور سماجی مزاج الگ ہے، حکومتیں الگ ہیں۔ تو اس حوالے سے جو ہے وہ حکومت کا کردار بہت اہم ہوتا ہے کہ وہ اپنے لوگوں کی تربیت ایسی کرے، ذہن سازی ایسی کرے کہ ان کو ہر بات میں حکومت کا محتاج نہیں ہونا پڑے اور ان کو معاملات سے نمٹنا آتا ہو۔ تو جو تجویز پیش کی ہے مفتی طارق مسعود صاحب نے، اور اس سے پہلے الطاف حسین صاحب نے کئی سال پہلے ہی مشورہ دیا تھا اسلحہ لینے کا، تو بھائی اس بات میں دم ہے، یہ تگڑی تجویز ہے، اور اگر کراچی والوں کے پاس اسلحہ ہوگا تو چور ڈاکو پھر ان سے چوری ڈکیتی کرنے سے دور رہیں گے اور وارداتیں بہت کم ہو جائیں گی، کیونکہ ایجاد بری نہیں ہوتی، بلکہ اس چیز کا استعمال جو ہوتا ہے، صحیح یا غلط استعمال کسی بھی انوینشن کا، وہ جو ہے وہ اثر پیدا کرتا ہے۔ تو اگر اسلحے کو حفاظت کے لیے رکھا جائے تو یہ ایک اچھی بات ہے، اور کبھی بھی انسان کو اپنی حفاظت کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ اب آپ یہ بتائیں، جنہوں نے ویلاگ دیکھا ہے، کہ آپ کے خیال میں کیا کراچی والوں کا ایسا مزاج ہے کہ ہر شخص کے پاس لائسنس والا اسلحہ ہونا چاہیے؟ تو آپ جو اپنی رائے دینا چاہتے ہیں، آپ کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ دوسرا پوائنٹ ہے، مشہور و معروف فنکار ہیں عدنان صدیقی صاحب، تو انہوں نے ایک ہلکے پھلکے موڈ میں، لائٹر موڈ میں ایک بیان دے دیا ہے، اور انہوں نے خواتین کو مکھی کہہ دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ خواتین کی جو مثال ہوتی ہے وہ مکھی کی طرح ہوتی ہے، یعنی اگر آپ ان کے پیچھے جاتے ہیں، بھاگتے ہیں، ان کو پکڑتے ہیں، ان کو فالو کرتے ہیں، تو وہ آپ سے دور بھاگ جاتی ہیں، اور اگر آپ ان کے پیچھے بھاگنے کے بجائے اگنور کرتے ہیں اور اپنے کام سے کام رکھتے ہیں، تو وہ مکھی کی طرح آ کے آپ کے ہاتھ پہ بیٹھ جاتی ہیں۔ تو بھائی بات یہ کہ انہوں نے اپنا ایکسپیرینس بتایا ہے۔ اب اس حوالے سے بھی دو آراء بن گئی ہیں اور دو گروپس بن گئے ہیں پاکستان میں۔ ایک گروپ جو مرد و خواتین پہ مشتمل ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ایسا بالکل ٹھیک ہے، ایسا ہوتا ہے، اور بہت سارے لوگوں کو ایسا تجربہ ہو چکا ہے، بہت ساری خواتین بھی عدنان صدیقی کے ہاں میں ہاں ملا رہی ہیں کہ ہاں، خواتین کی ایسی نفسیات ہوتی ہے۔ جبکہ ایک گروپ ہے جو ان کو برا بھلا کہہ رہا ہے، نہ صرف عدنان صدیقی کو بلکہ ان کی ماں بہن کو بھی مکھی کہہ رہا ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عورتوں کو مکھی کہنا ان کی توہین ہے، اور عدنان صدیقی نے ایک گھٹیا کام کیا ہے، اور وہ ایک نیچ قسم کے اداکار ہیں۔ تو دیکھیں، وہ ایک مزاحیہ انداز میں بات کر رہے تھے، لیکن بات یہ ہے کہ جو فنکار ہوتا ہے، جو کھلاڑی ہوتا ہے، جو اسٹار ہوتا ہے، تو عوام کی نظر ہوتی ہے اس کی ہر حرکت پہ، ہر بات پہ، لباس پہ، لائف اسٹائل پہ۔ تو مثال بھی دی جائے تو ایسی دینی چاہیے کہ کسی کی بھی مذہبی، سماجی، علاقائی اور نفسیاتی کسی بھی قسم کی جو ہے اس کو دکھ اور افسوس نہ ہو۔ تو بہت ساری خواتین کو مکھی کہنا برا لگا ہوگا، اور بہت سارے لوگوں کو اس بات کی پرواہ نہیں ہوگی۔ کچھ لوگ اگر نفسیات کے اینگل سے دیکھ رہے ہیں تو ایک الگ نظریہ ہے، اور اگر کچھ لوگ عزت کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں تو مکھی کہنا بہت سارے لوگوں کو گزرا ہوگا۔ تو اگر عدنان صدیقی فلائی کہنے کے بجائے بٹر فلائی کہہ دیتے، یعنی مکھی کے بجائے تتلی کہہ دیتے، تو شاید خواتین خوش ہو جاتی ہیں اور ان کی ہاں میں ہاں ملاتی۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ عدنان صدیقی صاحب کو اس قسم کا بیان دینا چاہیے تھا، یا کسی اور انداز اور الفاظ میں اپنی دل کی بات کہنی چاہیے تھی؟ تو ویلاگ کے بارے میں آپ کے کیا کامنٹس ہیں؟ آپ ویلاگ کو لائک کرتے ہیں؟ اگر آپ کو ویلاگ پسند آیا ہے تو پلیز ویلاگ کو سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ شکریہ۔